हाय गाइस, पार्ट 2 की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहाँ से पार्ट 1 का एंड हुआ था। योयो अपनी पिक्चर देखती रहती है और तभी यहाँ पे हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जब डोंग ने योयो को पानी में धक्का दिया था। फिशरमैन ने उसे बचा लिया था। योयो हॉस्पिटल में होती है तभी उसके सामने उसके पेरेंट्स की फ्रेंड होती है जिसका नाम होता है रुआन। से योयो गॉड मदर भी बोलती है। रुआन कहती है कि मुझसे गलती हो गई, मुझे तुम्हें फोर्स करके अपने साथ अब्रॉड ले जाना चाहिए था। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं तुम्हारे पेरेंट्स को कैसे पेश करती। योयो कहती है कि अगर ये सब कुछ नहीं होता तो फिर मुझे सच का कैसे पता चलता। मेरी फैमिली को डिस्ट्रॉय करने वाला कोई और नहीं बल्कि मिस्टर आन है। वो कहती है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी इम्पल्सिवनेस और इमेच्योरिटी से तुम अपना बदला ले लोगी। आंटी योयो से कहती है कि जहाँ तक मुझे याद है ये म्यूजिक बॉक्स तुम्हारी मॉम की तरफ से तुम्हारे लिए एक बर्थडे गिफ्ट था। अगर ये पानी में ना बज रहा होता, अगर बोर्ड वालों ने म्यूजिक ना सुना होता तो शायद तुम मेरे सामने ना होती, तुम्हारी जान चली गई होती। अगर रिवेंज लेना चाहती हो तो उसके लिए लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी पड़ती है ताकि तुम अपनी एनिमी को डिफीट कर सको। मैं तुम्हें अब्रॉड भेज रही हूँ स्टडी के लिए और साथ ही एक न्यू आइडेंटिटी के साथ। तुम रेडी हो जाओगी तो तुम ही सिटी पर वापस आ जाना। आज से तुम योयो नहीं बल्कि चीकेगे हो। योयो अपनी पिक्चर चलाती रहती है। योयो वहां से जाने लग जाती है तब इसके पास से एक आदमी गुजरता है जिसे देख के योयो तो पहचान जाती है क्योंकि ये भी उसी दिन उसी बोट पे था जिससे डोंग ने योयो को फेंका था। वो योयो को कहता है कि रुक जाओ, तुम कौन हो। इससे पहले कि योयो उससे कुछ कहती तभी वहां पे डोंग आ जाता है और कहता है कि ये मेरी फियोंसे है। डोंग कहता है शीसी, मुझे पता चला था कि तुम्हारे खिलाफ करप्शन के एविडेंस मिले हैं तो आन ने तुम्हें कंपनी से बाहर निकाल दिया था। सडनली तुम वापस आ गए हो। शीसी कहता है कि मिस्टर आन को पे तरस आ गया इसलिए उन्होंने मुझे वापस बुला लिया है और अब मैं उनका बटलर हूँ। शीसी वहां पे फ्लावर लेके आया था कि आज डोंग की मदर की पासिंग एनिवर्सरी थी। डोंग जैसे ही फ्लावर स्मेल करता है तो उन्हें फेंक देता है और कहता है कि मेरी मॉम को बहुत सारे फ्लावर्स पसंद थे लेकिन ये फ्लावर्स वो बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। क्या आन ने ये फ्लावर्स मेरी मॉम के लिए भेजे हैं या फिर मुझे दिखाने के लिए। शीशी कहता है कि मुझे कुछ नहीं पता। योयो से कहता है कि मिस ची, अब आप डोंग की फियोंसे हैं तो इसका मतलब आज का फैमिली डिनर आप भी अटेंड करेंगी। वो कहती है कि हाँ। शीशी वहां से चला जाता है। डोंग अपनी मॉम की सेमेट्री पे रिस्पेक्ट पे करता है और फिर योयस पूछता है कि अब जल्दी से मुझे बताओ कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। वो कहती है कि ऑफ कोर्स मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए ही आई हूँ पर मैं कोई भी फाइट बिना प्रिपेयर किए हुए नहीं करती। वो कहता है बोलती रहो। वो कहती है कि मैं क्यूरियस थी तुम जैसा क्राउन प्रिंस जो कि इतने अच्छे ग्रुप को चलाता है वो अचानक से ब्लाइंड कैसे हो गया। और इन्वेस्टिगेशन से मुझे पता चला कि एक लड़की थी जिसका नाम था योयो और उसी ने तुम्हें ब्लाइंड किया था लेकिन तुम्हें ब्लाइंड करने के बाद कुछ ही टाइम बाद योयो भी मर गई। क्या तुमने उसे मारा है। वो कहता है कि लगता है काफी ज्यादा इन्वेस्टिगेशन की है। वो कहती है कि लगता है कि मैंने सही गैस किया। वो कहता है तो क्या फर्क पड़ता है अगर मैंने मारा भी तो है। क्या तुम डर गई कि तुम नेक्स्ट योयो ना बन जाओ। जिसपे वो कहती है कि मैं इतनी बेवकूफ नहीं हूँ, मैं उससे ज्यादा स्मार्ट हूँ, मुझे पता है कि राइट चॉइस कैसे करनी है। डोंग कहता है कि लगता है तुम अपनी न्यू आइडेंटिटी के साथ काफी ज्यादा सेटिस्फाई हो। वो कहती है ऑफ कोर्स तुम्हारी फियांसी की आइडेंटिटी मुझे हेल्प करेगी कि मैं आन गुशन के और भी ज्यादा क्लोज हो जाऊं और तुम्हें या ग्रुप का फ्यूचर ओनर बना दूं। कहता है कि आई होप तुम मेरे साथ अच्छे से कोऑपरेट करोगी। सीन में हम देखते हैं रात का सीन जहाँ पे डोंग और योयो मिस्टर आन के घर पे पहुंच जाते हैं। डोंग योयो से कहता है कि हर चीज संभाल के करना, तुम्हारी स्लाइटली वीकनेस तुम्हारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है क्योंकि आज सब लोगों की नजरें तुम पर ही होंगी, तो अच्छे से बिहेव करना। डोंग और योयो जैसे ही अंदर जाते हैं सामने ही होती है मिस्टर आन की डॉटर और डोंग की स्टेप सिस्टर जिसका नाम होता है जिंग जिंग। जिंग जिंग डोंग से कहती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। डोंग कहता है कि अपने ब्रदर कैसे वेलकम करोगी। वो कहती है कि मेरा सरनेम आन है और तुम्हारा नेम है ची, हम लोग तो फैमिली भी नहीं है और वैसे भी तुम्हें वापस नहीं आना चाहिए क्योंकि तुम एक ब्लाइंड फूल हो। वो कहता है कि मैं ब्लाइंड हूँ और तुम लेम हो, तुम्हें नहीं लगता कि हम दोनों कितने परफेक्ट सिबलिंग्स लगते हैं। जिंग जिंग को गुस्सा आ जाता है और वो कुछ उठा के उसे फेंक देती है लेकिन योयो उसे बचा लेती है। जिंग जिंग कहती है कि ये कौन है। वो कहता है कि ये है चीगेगे, मेरी फियांसे और तुम्हारी सिस्टर इन लॉ। वहाँ पे गाउशन भी आ जाता है। वो कहता है कि लगता है कि बहुत बड़ी न्यूज के साथ आए हो। जिसपे डोंग कहता है कि हाँ मैं तुम्हारी तरह बिल्कुल भी नहीं हूँ कि अपनी एंगेजमेंट पार्टी भी अटेंड ना करूं और काम के लिए हैजू चला जाऊं। बातों बातों में डोंग बता देता है कि गाउशन भी वहीं पे पहुंचा हुआ था जहाँ पे चीके गई थी। जिंग जिंग को तो कुछ पता नहीं होता। उसके पूछने पे गाउशन उसे कहता है कि मैं वहाँ पे डिजाइनर ढूंढने गया था, वहाँ पे मुझे तुम्हारा ब्रदर मिल गया और सिस्टर इन लॉ से मैं वहीं पे मिला हूँ। चीके से मेरी पहली मुलाकात वहीं पे हुई है। तभी डोंग कहता है कि लगता है कि तुम्हारी याददाश्त कमजोर है। क्लियरली याद है कि तुम ही थे जिसने चीके को अपना पर्सनली बिजनेस कार्ड दिया था। जिसपे योयो कहती है कि हाँ सीनियर वहाँ पे मुझसे ही मिलने आए थे।
سینئر کا نام سن کے جنگ جنگ سمجھ جاتی ہے کہ یہ لوگ ایک دوسرے کو پہلے سے ہی جانتے ہیں۔ روشن کہتا ہے کہ یہ کوئنسیڈنس ہے کہ میں اور مس چی ایک ہی جگہ سے گریجویٹ ہوئے ہیں۔ دا نیکسٹ سین میں ہم دیکھتے ہیں سب کو ڈنر کے لیے، جہاں پہ غصے کی وجہ سے جنگ جنگ نہیں آتی۔ ڈائننگ ٹیبل پہ گاؤشن باتوں باتوں میں یہ کہہ دیتا ہے کہ آپ دونوں کو ملے تو صرف 3 دن ہوئے ہیں اور اتنی جلدی پیار بھی ہو گیا۔ ڈونگ کہتا ہے کہ اگر کسی کو ہیٹ کرنا ہو تو اس کے لیے پوری لائف ٹائم چاہیے، اور اگر کسی سے لو کرنا ہو تو اس کے لیے صرف ایک لمحہ بھی کافی ہوتا ہے۔ ڈونگ سب کے سامنے وہاں پہ رنگز نکال لیتا ہے، یویو کو پرپوز کرنے لگتا ہے۔ مسٹر آن سب کچھ دیکھتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مس چی آپ واقعی میں کچھ ہیں جس نے میرے کولڈ بیٹا کو اتنا رومانٹک کر دیا، کیونکہ یہ تو کسی سے بات بھی نہیں کرتا اور آج پہلی بار یہ کسی وومن کو گھر پہ لے کر آیا ہے۔ لیکن مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ ہم لوگ پہلے مل چکے ہیں؟ وہ کہتی ہے لگتا ہے کہ شاید ہم فیملی بننے کے لیے ڈسٹین ہیں، اس لیے آپ کو ایسا لگ رہا ہے۔ پوچھتے ہیں تو پھر تم لوگوں کی ملاقات کیسے ہوئی؟ یویو کہتی ہے کہ جب میں ہیزو میں جج تھی تو میں نے کسی پارٹیسپینٹ کو جج کیا تھا، لیکن اس کے میرے لیے گریجز تھے۔ تبھی ڈونگ نے مجھے اس آدمی سے بچایا تھا اور سیو کیا تھا۔ تب سے مجھے پتا لگ گیا کہ میں اپنی ساری زندگی ڈونگ کے ساتھ گزار سکتی ہوں۔ سین میں ہم دیکھتے ہیں یویو کو، جس کے سامنے کیشی سے ہی ہوتا ہے۔ یہ اسے کہتی ہے کہ آج صبح کو سیمیٹری میں تمہیں پتا لگ گیا تھا نا کہ میں کون ہوں، تو پھر تم نے میری آئیڈینٹی کو ایکسپوز کیوں نہیں کیا؟ وہ کہتا ہے کہ یہاں پہ واپس صرف آن فیملی سے ریونج کے لیے آئے ہو۔ یویو سے کہتی ہے کہ تم بھی یہاں پہ ریونج کے لیے ہی آئے ہو، کیونکہ تم ڈونگ کو ہیٹ کرتے ہو، کیونکہ اس نے تمہارے امبیزمنٹ پروجیکٹ کے فنڈز کو ایکسپوز کر دیا تھا۔ لیکن جیسے ہی تمہارے بارے میں پتا چلا کہ انہوں نے تمہیں 10 سال کی لویلٹی کو بھی پانی میں پھینک دیا اور تمہیں بالکل ایک اسٹرے ڈاگ کی طرح باہر نکال دیا، کسی کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ اس کا گلا پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہیں کسی ٹائم بھی ایکسپوز کر سکتا ہوں۔ یہ کہتی ہے کہ 3 سال پہلے تمہیں ایک رچ لڑکی سے پیار ہو گیا تھا، لیکن مسٹر آن نے تمہیں شہر سے باہر نکال دیا تھا، جس کی وجہ سے تم دونوں لو پر سیپریٹ ہو گئے۔ لیکن جب تم واپس آئے وہ لڑکی مر چکی تھی۔ یویو اس کا پین لے کے اسے مارنے لگتی ہے۔ یہ کہتی ہے کہ تمہارے بھی سیکرٹس ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ کیا چاہتی ہو؟ یویو کہتی ہے کہ کیوں نہ تم میرے ساتھ ہاتھ ملا لو۔ یہ اس کا پین اسے واپس کر دیتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں دیکھوں گا، لیکن میں پھر بھی تمہیں وارن کروں گا۔ جی ڈونگ بھلے ہی برائن ہے، لیکن وہ پھر بھی شارپ ہے، اس کا دماغ بہت ہی تیز چلتا ہے۔ تم اس کی سائڈ پہ ہو، کہ تمہیں ڈر نہیں لگتا کہ اگر سے تمہاری آئیڈینٹی کا پتہ چل گیا تو؟ تبھی وہاں پہ کچھ سامان کھلنے کی آواز آتی ہے، دونوں ہی الگ الگ ہو جاتے ہیں۔ یہ جب باہر نکلتی ہے تو باہر اسے کوئی بھی نظر نہیں آتا۔ دیکھ لیتی ہے کہ باہر واز ہلا ہوا تھا، یعنی کہ کوئی ان کی چھپ چھپ کے باتیں سن رہا تھا۔ یویو کو شک پڑ جاتا ہے کہ شاید وہ ڈونگ ہی ہوگا۔ یویو اور ڈونگ وہاں سے جانے لگتے ہیں۔ اوپر سے مسٹر آن بھی ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ مسٹر آن اپنی سسٹر سے کہتے ہیں کہ چیگے کے پر اور میرے بیٹے پر نظر رکھنا۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں جنگ جنگ کو، جسے کہ غصہ آیا ہوا تھا، کھانا بھی نہیں کھاتی، وہ بھی پھینک دیتی ہے۔ تبھی گاؤشن اسے منانے آتا ہے۔ جنگ جنگ وہاں سے اٹھا کے نیچے پھینکنے لگتی ہے، تبھی شینشن کے فیس پہ اسکریچ آ جاتے ہیں۔ گاؤشن کو بھی غصہ آ جاتا ہے۔ دا نیکسٹ سین میں ہم دیکھتے ہیں یویو کو اس کی فرینڈ شیاو کے ساتھ۔ یویو آج ڈنر پہ کیا ہوا شیاو کو سب کچھ بتاتی ہے۔ شیاو پوچھتی ہے کہ اب تم نیکسٹ کیا کرنے والی ہو؟ یویو کہتی ہے کہ میں گاؤشن کے ساتھ مل کے چی ڈونگ کو باہر نکال دوں گی۔ نیکسٹ ڈے ہم دیکھتے ہیں جنگ جنگ اور گاؤشن کو ساتھ میں، جہاں پہ وہ لوگ اپنی ویڈنگ ڈریس سلیکٹ کرنے آئے تھے۔ جنگ جنگ ڈریس سلیکٹ کرنے کے لیے ڈیزائنر کے ساتھ چلی جاتی ہے، تبھی وہاں پہ یویو آ جاتی ہے۔ کہتی ہے کہ سینئر، میں نے جو ویڈنگ ڈریس پسند کی ہے یہ کیسی ہے؟ جس پہ گاؤشن کہتا ہے کہ تمہارا میرا ٹیسٹ بالکل سملر ہے جونیئر، لیکن میں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا تمہیں ڈونگ کے ساتھ، تم تو میری سسٹر ان لا بننے کے لیے ریڈی ہو گئی ہو۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے تمہیں کہا تھا نا میں تمہارا ہی ساتھ دوں گی، ڈونگ کا تو صرف میں استعمال کر رہی ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ کیسے ساتھ دو گی؟ یہ کہتی ہے کہ بڑے ڈونگ کی کمپنی کو جوائن کروں گی اور پرسنلی سینٹر کو ہینڈل کروں گی اور پریٹینڈ کروں گی کہ اس کی ہیلپ کر رہی ہو، لیکن کروشل ٹائم پہ میں اسے چھوڑ دوں گی اور اس کے بعد سارے بینیفٹس آپ کے پاس آ جائیں گے۔ یویو ویڈنگ ڈریس رکھ کے وہاں سے جانے لگی تھی، تبھی وہاں پہ ڈونگ آ جاتا ہے۔ یویو پیچھے ہونے لگ جاتی ہے، ڈونگ آگے بڑھ رہا تھا۔ ڈونگ یویو کے کافی پاس پہنچ جاتا ہے، تبھی یویو اپنے کان سے ایئرنگ نکال لیتی ہے اور اسی کے ساتھ پارٹ 2 کا یہیں پہ اینڈ ہو جاتا ہے۔